موجود ہیں. सबसे पहले हमारे गेस्टों का तारुफ करवाएंगे और बात करेंगे कि अब जो आने वाला बजट है वो कितना रिलीफ फराहम करेगा. हमारे साथ अहमद वहीद साहब मौजूद हैं, एक्स प्रेसिडेंट आईसीसी हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में. बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया. जावेद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चीफ एडवाइजर पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ लार्ज स्टील प्रोड्यूसर्स. बहुत शुक्रिया आपका भी. खालिद साहब, आगाज आपसे करना चाहूंगी. कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, आपको क्या लगा? सारी सूरत हाल देखते हुए मामलात सेट हो जाएंगे? देखिए, अगर ओवरऑल इकोनॉमिक जायजा हम देखें तो इसमें अमूमन हमारी गवर्नमेंट जो है कि वो ग्लोबल जो ग्रोथ है उसके साथ और ग्लोबल इंडिकेटर्स वो पिक करते हैं जो पाकिस्तान को सूट कर रहे होते हैं, उसका कंपैरिजन कर रहे होते हैं. और कल भी यही किया गया जी. ग्लोबल ग्रोथ इस साल जो है 3.2% थी लास्ट ईयर, तो पाकिस्तान में भी इसलिए जो 4 समथिंग टारगेट था वो अचीव नहीं कर सके और 2.3 हमने अचीव किया. इसके अंदर एग्रीकल्चर 6% था, इंडस्ट्री और सर्विसेज 1.2% दोनों का है. लेकिन इंटरेस्टिंगली जो इंडस्ट्रीज़ के अंदर लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ है और उस पर अहमद साहब से भी हम ज़रूर बात करेंगे कि उसके अंदर नेगेटिव ग्रोथ हमें नज़र आ रही है. उसकी ख़ास तौर पर टेक्सटाइल की, सीमेंट की, इसमें हम देखें तो वहाँ पे ग्रोथ काफ़ी नेगेटिव थी. और जो टेक्सटाइल सेक्टर जो पाकिस्तान का बैकबोन भी कहा जाता है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री सारी की सारी है, वो 8% जो है कि उसके अंदर नेगेटिव ग्रोथ देखी गई थी. अच्छा, अब हम अगर इसको इन्फ्लेशन या बाकी चीज़ें देखें कि हम कंपैरिजन करें कि हम इंडिया और बांग्लादेश के साथ अगर अपनी इकोनॉमी का कंपैरिजन, जैसे हालात हैं, एक जैसी हमारी प्रोडक्ट्स और इन्वायरमेंट सारी की सारी जो है कि वो एक जैसी होती है, उसको अगर हम देखें तो अब हम ये कह रहे हैं जी ग्लोबल ग्रोथ जो है वो 3.2% थी. तो हमने इसलिए जो है कि 2.3 हम कर सके और चैलेंजेस थे, इंटरनेशनल रिसेशन था, फलां था. लेकिन इंडिया में तो पिछले 2 साल से 7% प्लस ग्रोथ जा रही है, तो वहाँ पे क्यों नहीं असरात पड़ते? बांग्लादेश जो है कि 2022 जो है वो 7% था, लास्ट ईयर जो है कि वो 5% जो है कि वहाँ भी 5% प्लस जा रही है पिछले 2-3 सालों से. और बांग्लादेश में तो 1994-95 से लेके अब तक अगर हम देखें तो एवरेज उनकी जो है ऑलमोस्ट वो 6% ग्रोथ है जो चल रही है. तो वो हम और एक जैसा ही मुल्क था हमारा, हम जो है 50 साल बदकिस्मती से पहले जो है कि वो अलग हुए. इन्फ्लेशन पाकिस्तान में 24 टारगेट, हमने जब टारगेट 21% रखा था और वो भी अचीव नहीं हो सका, तो 24.5% जो है कि हमारा इन्फ्लेशन है. अब इंडिया और बांग्लादेश को हम कंपेयर, ग्लोबल इन्फ्लेशन जो है 5.9% थी और इंडिया के अंदर 5.5% और बांग्लादेश जो है वो 7% है. तो आपको ग्लोबल के अराउंड जो है इन्फ्लेशन वहाँ पे नज़र आ रही होगी, लेकिन हमारे एकदम से बहुत ज़्यादा ऊपर गई है. और इसके अंदर ख़ास तौर पे जो हमारी डीवैल्यूएशन रुपए की और जो डिस्पैरिटी है डॉलर रुपए की, और इसके साथ साथ जो एनर्जी प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं हमारे यहाँ, तो उसका बड़ा इम्पैक्ट यहाँ पर आया है. और इसी तरह से एक्सपोर्ट हमारी $25 अरब हमने इस साल हासिल किए हैं. इंडिया $500 अरब जो है कि उनकी जो एक्सपोर्ट है वो है, और सर्विसेज सेक्टर के अंदर अराउंड $400 अरब सिर्फ वो है. और हमारा टोटल जीडीपी साइज इंटरेस्टिंगली इस वक्त जो है कि 375 पौने 400 अरब हमारा जीडीपी साइज है. और हमारी जीडीपी से ज्यादा एक्सपोर्ट जो है वो इंडिया कर रहा है. और बांग्लादेश जो है कि अराउंड $50 बिलियन जो है कि बांग्लादेश भी एक्सपोर्ट कर रहा है. रेमिटेंसेज पाकिस्तान में $14 अरब आए और 650 अरब रेमिटेंसेज जो है कि इंडिया के अंदर आ रहे हैं, और कोई $25 अरब के करीब बांग्लादेश के थे. और इसी तरह से ये रिजर्व्स है, ये जो स्टेट बैंक और जो रिजर्व्स होते हैं, ये वो बात है. जो रेमिटेंसेज हैं $23 अरब पाकिस्तान के, और इंडिया में कोई $110 अरब से ज्यादा इंडियन जो बैरून मुल्क हैं मुकीम उन्होंने भेजे हैं. तो ये जो सारी सिचुएशन है, अब इंडिया के अंदर FDI फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो $70 अरब से ज़्यादा की आई है पिछले 10 महीनों के अंदर, और पाकिस्तान में सिर्फ $1.5 अरब आई है. तो ये अगर कंपैरिजन हम करें तो हम ये अगर कहते हैं कि ग्लोबल जो पर्सपेक्टिव है इकोनॉमिक का वो शायद बहुत रिसेशन है, ये कोई इतना अच्छा नहीं था तो इसलिए हमारे ऊपर इम्पैक्ट है, नहीं. हमारे इंटरनल फैक्टर्स बहुत से ऐसे हैं, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, और जो ट्रस्ट डेफिसिट सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान की इकोनॉमी को इस वक्त ये है कि लोकल इन्वेस्टर हमारे साथ बैठे हैं, बात करेंगे, ये बिजनेसमैन है कि ये जितने भी हम टैक्सेस देते हैं वो जा किधर रहे हैं, इस्तेमाल किधर हो रहे हैं. एक बहुत बड़ा चैलेंज ये भी है. और फिर जो आपकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, आपकी एनर्जी प्राइसेस हैं, आपकी जो फिर गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, जो FBR का अपना जो स्ट्रक्चर है, जो सेल्फ असेसमेंट स्कीम कहा गया टैक्सेस की, वो इतनी शायद बिजनेस फ्रेंडली भी नहीं है, जिसकी वजह से जो है बिजनेस कम्युनिटी को भी मसाइल है. तो ये वो सारी ओवरऑल एक पिक्चर है जो इतनी अच्छी तो नहीं है. लेकिन बदकिस्मती से अगर हम नेक्स्ट ईयर के अगर हम टारगेट्स देखें तो अभी भी जो हमारे सामने चीज़ें आज सुबह आ रही हैं कि वो
ہم نیکسٹ ایئر کی گروتھ جو ہے وہ GDP 3.6% ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. ایگریکلچر جو اس سال ہم نے 6% اچیو کیا, ہم نیکسٹ ایئر 2% ٹارگٹ اپنا فکس کر رہے ہیں, تو 4% تو ہم نے خود ڈکلائن کر دیا اپنے ٹارگٹس کے اندر بھی. اور انڈسٹری جو اس بار 1% تھی, ہم کہہ رہے ہیں 4%, اور سروسز کی 4% جو ہے کہ 3% ہم گرو کریں گے. تو یہ جو ساری روزی پکچر اور تھوڑی سی پریشان کن بھی پکچر ہے احمد صاحب, کہ اس صورتحال کے اندر جو اس سال کے اہداف ہم اچیو بیشتر نہیں کر سکے, اور اگلے سال کے اہداف جو مقرر کیے جا رہے ہیں, اور جو اس وقت ٹوٹل انوائرمنٹ ہے, اکنامک انوائرمنٹ ہے, اور جو چیلنجز بھی آپ کو درپیش ہیں, اس کے اندر کیا سمجھتے ہیں کہ یہ اہداف جو ہے کہ ریئلسٹک ہیں؟ اور پھر ہم سیکنڈ فیز کے اندر ریونیو وغیرہ کے اوپر آئیں گے. ابھی جو ہم صرف GDP گروتھ اور سیکٹر وائز جو ٹارگٹس ہیں اس کے اوپر بات کرنا چاہیں گے. سر دیکھیں, کہاں سے شروع کروں داستان. ہمارا ہمیشہ یہی سسٹم رہا ہے کہ جو بجٹ کے آتے ہیں فگرز ہم دیتے ہوئے ڈرتے نہیں ہیں, گھبراتے نہیں. وی جسٹ وانٹ ٹو پروجیکٹ فگرز جو کہ بڑی ایک ایمبیشیس فگرز ہوتی ہیں, بٹ ریئل ٹرمز میں وہ آئی ایم سوری بٹ میرے نہیں خیال کہ میں نے اپنی پیدائش سے لے کر آج تک کوئی ایسا بجٹ نہیں دیکھا جس میں ہم نے کوئی سرپلس اچیو کیا ہو. کمنگ ٹو دس پوائنٹ کہ اب اس میں ہم ٹارگٹس کیسے اچیو کر سکتے ہیں, آئی ڈو ناٹ تھنک بٹ ویری ہوپس ود دس کرنٹ فائنانس منسٹر, بیکاز فائنانس منسٹر جو بھی ہیں he knows the pulse of the business community, heading from as a president of this prestigious bank, اور جب اس پوسٹ پہ رہ کے ایک ایک سیکٹر کو ڈیٹیلڈ وہ جانتے ہیں بڑے کافی اچھے طریقے سے کہ ہمارے ایشوز کیا ہیں, پرانس کونس کیا ہیں. تو آئی تھنک یہ اس دفعہ بجٹ وی آر ویری ہوپ فل بزنس کمیونٹی ایٹ لارج فرام اکراس پاکستان, چاہے کوئی بھی سیکٹر ہو, لارج مینوفیکچرنگ اسکیل ہو, SMEs ہوں, اگر اس بجٹ کے وساست سے ہمارے ملک کے اندر اب ترقی نہیں آتی تو آئی ڈو ناٹ تھنک کہ کون سا ایسا پھر بندہ آئے گا جو آ کے ہمیں بجٹ پروپوز کرے گا, ڈیزائن کرے گا جس میں ہم اپنی ترقی کر سکیں. مین پوائنٹس جو ہیں وی نو ایگزیکٹلی کہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اچیو کیوں نہیں ہو پا رہے. بہت ایک ڈیمیجنگ فیکٹر از بیسکلی دی کائبو ریٹس. اس کائبو ریٹ سے دیکھیں ایشو یہ نہیں ہے کہ کائبو ریٹس ایوری بڈی ٹاکس اباؤٹ اٹ, بٹ ہاؤ دا بزنس کمیونٹی ٹیکس اٹ ایز, کیونکہ انٹرسٹ ریٹ اتنے زیادہ کھڑے ہیں. اٹ واز اے ویری پلیزنٹ جیسچر کہ بجٹ سے فوراً 2 دن پہلے ہی جو ہے اسٹیٹ بینک نے 150 بیسک پوائنٹس ڈراپ کر دیے, بٹ وی اسٹل تھنک اٹ از ویری ہائی. Why do I say this? 20% پلس اگر آپ کا پالیسی ریٹ ہے تو آپ تو اگر بزنس مین اگر 5% بھی اپنا مارجن رکھتا ہے تو 25% تو آپ نے آٹومیٹک انفلیشن کو پش اپ کر دیا. اچھا, why do I say this is primarily because of the reason کہ جو آپ کو جتنا سرکولیشن آف منی ہے, it is regardless the point business is making loss or profit, لیکن ایز فار ایز جو سرکولیشن آف منی ہے دیٹ از اے پیوٹل رول. سرکولیشن آف منی رک چکی ہے پچھلے 1.5-2 سال سے. وائی؟ بیکاز ایزی منی جو ہے نا پروفٹس کی شکل میں بینکس دینے لگ گئے. اس وقت لارج اسکیل مینوفیکچرنگ دیکھ لیں, SMEs دیکھ لیں, ان سب کا آؤٹ لک نیگیٹو ہے سوائے ہمارے بینکس کا جو کہ اس وقت سپر ڈوپر جو ہے پروفٹ مارجنس پہ کھڑے ہیں. سو وی ایزیوم کہ وی ہوپ کہ یہ ہمارا جو ہے یہ انٹرسٹ ریٹ ڈرامٹیکلی اور ڈراسٹکلی نیچے آنا چاہیے. کل ہم ایک رپورٹ بھی دیکھ رہے تھے, اس میں بھی یہی تھا کہ جتنے بھی ایکسپنسز ہیں وہ حکومت ہی لے رہی ہے, اچیو کر رہی ہے, یا پھر بینکس ہی جا رہے ہیں بینکس کے پاس. تو پھر یہ ایکسپنسز کم کیسے ہوں گے, کیونکہ حکومت تو ویسے ہی تواتر سے اپنے خرچے کر رہی ہے. دیکھیں میڈم, ایک گھر ہے جس میں مجھے پتا ہے کہ میری ارننگ ایک سرٹن 100 روپیہ ہے, تو وائی ڈو آئی گو بیونڈ دیٹ 100 روپیہ کہ جس میں اپنا ایکسپینڈیچر اس سے زیادہ بڑھاؤں. ٹھیک ہے, وی ہیو ٹو بی ایمبیشیس, پولیٹیکل اسٹانس بھی لینے ہوتے ہیں, سارا کچھ کرنا ہوتا ہے, بٹ ایز فار ایز یہ کہ ہماری بیک بون اگر اسٹرینتھ فل ہے تو پھر میں جا کے خرچے کرتا اچھا بھی لگتا ہوں. دس ٹینیور از دا ہائیسٹ ٹینیور جس میں بینکس کے لون گورنمنٹ نے لیے ہوئے ہیں. اب اس کی ری پیمنٹ میں جاتے ہیں تو وہ سارا اگر چنک گورنمنٹ کی طرف جاتا ہے تو پرائیویٹ سیکٹرز کو لینڈنگ اس وقت ویسے ہی بالکل رک چکی ہوئی ہے. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اکراس اینی پاکستان کے کوئی بھی بینک ہو اس نے اس پرائیویٹ سیکٹر کی طرف لینڈنگ روک دی ہوئی ہے. اور دوسرا, اس ریٹ کے اوپر لینڈنگ جو ایگزسٹنگلی ہے, یہ آؤٹ لک کیوں نیگیٹو ہے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کا, بیکاز 20% اکراس پاکستان 20% پروفٹ مارجن کہاں ملتا ہے. سو وی ہیو ٹو اسٹارٹ جس میں ہماری بیسک کاسٹ 20% ہے, دین ہماری اپنی مینوفیکچرنگ کاسٹ ہے, پھر ہماری اس کا پروفٹ مارجنز ہیں. سو وی رفلی اسٹینڈ بٹوین 35 to 37%. ہاؤ از اٹ پاسبل؟ دنیا میں ایسا کون سا ملک ہے جو اتنا بڑا پروفٹ دے رہا ہے؟ اور آپ اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیشن نہیں کر سکیں گے تو پھر آپ کیسے جو ہے کہ اپنی سروائیول بھی کریں گے, ایکسپورٹ بھی کر سکیں گے. جو یہ سب آپ کی طرف آ رہے ہیں کہ 2 چیزیں بڑی اہم ہے. ابھی
احمد صاحب بھی جو بات کر رہے تھے کہ ایک تو اکانومی جو ہے صرف ایک باسکٹ نہیں ہے بلکہ مختلف باسکٹس ہوتی ہیں، مل کے جو ہے کہ ایک سائیکل بنتا ہے، اور وہ سائیکل اگر سارا کا سارا سرکولیٹ کرے گا تو آپ کی اکانومی گرو کرے گی. اگر اس میں سے کوئی بھی سیکٹر جو ہے کہ وہ نہیں چل سکتا تو ایسے ہی جیسے گاڑی کے کچھ پرزے خراب ہو جائیں تو گاڑی رک جاتی ہے. اب اس میں اگر آپ پاکستان کی پوری معاشی صورتحال کا دیکھیں، اور ابھی بھی جیسے احمد صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ ہمارا زیادہ تر ایک زمانے میں ہم صرف ٹیکسٹائل کے اوپر بہت زیادہ فوکس کر رہے تھے، ابھی بینکنگ سیکٹر سارا کا سارا جو ہے کہ اس طرف سارا معاملہ چلا گیا. خالد صاحب، یہ جو سوال آپ ان سے ریز کر رہے ہیں یہ اسی متعلق ان سے بات بھی کریں گے، لیکن اس وقت ہمیں جوائن کر چکی ہیں ڈاکٹر شاہدہ وزارت صاحبہ اسکائپ کے ذریعے، اکنامک ایکسپرٹ ہے. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. سب سے پہلے آپ سے یہی جاننا چاہیں گے کہ کل وزیر خزانہ نے خود تسلیم کر لیا ہے کہ ہمارا ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم جو ہے وہ بالکل جو ہے ناکام ہو چکا ہے بری طرح، اور اس میں انفورسمنٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے. تو کتنی مطمئن رہی آپ کل کی پریس کانفرنس سے؟ دیکھیے کہ پریس کانفرنس میں بہت سی باتیں ہیں جس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ دیکھیے کہ فائنانس منسٹر صاحب نے کئی چیزیں جو ماضی میں بھی کہہ چکے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ اون انٹرپرائزز میں کوئی اسٹریٹجک انٹرپرائزز نہیں ہیں. میں بڑی حیرت ہوتی ہے مجھے کہ آپ دیکھیں کہ بہت سے ملک، بڑے بڑے ملک، طاقتور ملک، وہ اپنی اسٹریٹجک انٹرسٹ کا تحفظ کرتے ہیں جب وہ پرائیویٹائز کر رہے ہوں. آپ دیکھیں کہ امریکہ نے بہت سال پہلے وہ اپنا کوئی پورٹ دے رہے تھے ایک چھوٹا سا ملک یونائٹیڈ عرب ایمریٹس اور اس کی ایک چھوٹی سی کمپنی کو، مگر وہاں اتنا رد عمل ہوا کہ انہوں نے اس کو مسترد کر دیا اور ان کا نہیں، یہ اسٹریٹجک نوعیت کا ہے. اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے سارے اسٹریٹجک اثاثے جو ہیں، آپ دیکھیں کہ OGDCL ہے، PPL ہے، یہ سارے ہمارے گیس اور آئل سیکٹر ہے. اور اس کو بارہا جیسے ہی ہم IMF کے پروگرام میں جاتے ہیں، 2013 میں بھی IMF نے کنڈیشنلٹی ڈالی تھی کہ اس کو انٹرنیشنل اسٹاک ایکسچینج پہ ان کو فلوٹ کیا جائے. اب آپ دیکھیے کہ ابھی پھر مجھے لگ رہا ہے کہ وہ بارہا اسی پہ بزد ہیں، کیونکہ یہ ہمارے منافع بخش ادارے ہیں اور حکومت شروع یہی کرتی ہے کہنے سے کہ ہمارے جو ادارے ہیں یہ خسارے میں جا رہے ہیں، اس لیے ہمیں ان کو پرائیویٹائز کرنا ہے. مگر سب سے پہلے شروع کرتے ہیں اسٹریٹجک اور بہت منافع بخش اداروں پہ. اور آپ دیکھیے کہ آپ اگر پڑوس ملک سے دیکھیے تو مودی کی جو باتیں ہیں وہ بالکل لگتا ہے کہ ان کے الیکشنز ہو جائیں، وہ سیٹل ہو جائیں تو وہ پاکستان پہ حملہ کرنے کا سوچ رہے ہیں. اور ایسے موقع پہ پاکستان کے جو اسٹریٹجک ادارے ہیں آئل اینڈ گیس، وہ یونائٹیڈ عرب ایمریٹ کو دے دیں جو ایک اسٹریٹجک ایلائی ہے ہندوستان کا، اور بھی کسی ملک کو نہیں دیتے ہیں. ہر ملک اپنا کچھ اسٹریٹجک اس کی مفادات ہوتے ہیں. مگر مجھے بہت حیرت ہوتی ہے کہ فائنانس منسٹر کہتے ہیں کہ ان کو بالکل اس کا اندازہ نہیں ہے، ادراک نہیں ہے کہ ہمارے کوئی ادارے اسٹریٹجک نوعیت کے بھی ہو سکتے ہیں. اگر ہماری کل کو ہندوستان سے جنگ ہو گئی اور ہمارے جو اسٹریٹجک آئل اینڈ گیس سیکٹر ہے وہ ایک انڈیا کے اسٹریٹجک ایلائی کے پاس ہوا تو ہم کیسے لڑ سکیں گے، اپنا دفاع کیسے کر سکیں گے. اچھا، بہت سے گورنمنٹ سیکٹر کے اندر بہت سے ایسے ادارے بھی ہیں جو خسارے میں چل رہے ہیں اور بہت ہیوی برڈن ڈال رہے ہیں پاکستان کی معیشت کے اوپر بھی، خزانے کے اوپر بھی، تو ان کو تو کوئی خرید. جی، میں نے ایک کتاب لکھی ہے اور اس میں میں نے ایک پالیسی بنائی ہے پرائیویٹائزیشن کی، اور میں نے کہا ہے کہ گورنمنٹ کو تقسیم کرنا ہوگا اداروں کو کہ اسٹریٹجک اینڈ پروفیٹیبل، ان کی تو گرفتاری کی بالکل ضرورت نہیں ہے. اسٹریٹجک اینڈ رننگ ان لاسز، ان کی ریسٹرکچرنگ کی ضرورت ہے. اور نان اسٹریٹجک اینڈ پروفیٹیبل، اگر نان اسٹریٹجک ہے مگر پروفیٹیبل ہے تو ضرورت نہیں ہے، مگر نان اسٹریٹجک اینڈ رننگ ان لاسز ان سے شروع کریں سب سے پہلے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا فائنانس منسٹر کہ تعلیم اور ایجوکیشن جو ہے اس کو تو پرائیویٹ سیکٹر کین ٹیک کیئر آف اٹ. مجھے بہت حیرت ہوئی. آپ دیکھیے کہ یہ تعلیم اور صحت جو ہے یہ ایک بنیادی ضروریات ہیں. غریب لوگ جو ہیں وہ حکومت کی تعلیم اور صحت کی جو سہولیات ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر جو دے گا تعلیم اور صحت کی سہولیات وہ اتنی مہنگی ہوتی ہے کہ غریب لوگ نہیں استعمال کر سکتے. پھر ایک چیز جس کی طرف میں نے بارہا توجہ دلائی ہے مگر بالکل اس کا کوئی وہ نہیں لے رہے، اور میں نے پہلی دفعہ میں نے اس کی طرف توجہ دلائی ہے کہ پاکستان میں یہ ہو رہا ہے کہ
गवर्नमेंट जो है रेवेन्यू जनरेशन है, वो आप देखिए चाहे कीमतें बिजली की, पेट्रोल की, गैस की या जीएसटी, ये सारे वो टैक्सेस, वो मतलब उनकी कीमतें बढ़ा रही है, जो आम लोग, गरीब लोग और लोअर मिडिल क्लास भी इस्तेमाल करता है। तो आप ज्यादातर रेवेन्यू जनरेशन इनसे कर रहे हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ा के और बिजली की कीमतें, गैस की और जीएसटी, ये सारे गरीब लोगों और मिडिल क्लास इसको वो करेगा। मगर अगर आप एक्सपेंडिचर साइड पे देखिए, एक्सपेंडिचर साइड पे गवर्नमेंट जो है, जैसा कि उन्होंने खुद कह दिया कि तालीम और सेहत तो प्राइवेट सेक्टर कर लेगा, इसके अलावा भी हुकूमत जो तय्युशात पे खर्चे कर रही है, अपने गवर्नमेंट को बिल्कुल फ्री में बिजली और ये पेट्रोल और गैस वगैरह दी जाती है, और फिर ये जो वो है पार्लियामेंटेरियंस, उनको अभी बहुत मराहत दी गई हैं और बढ़ा दी गई हैं, फिर ब्यूरोक्रेट्स की भी मराहत बढ़ाई गई हैं, फिर जो हमारे फौजी जो रिटायर होके बाहर चले गए उनको डॉलर्स में उनकी पेंशन्स दी जा रही हैं। तो ये सारा ये है कि एक्सपेंडिचर साइड पे सारा जो तय्युशात हैं और ये सब ये दौलतमंद लोगों को उसको भी नजरसानी करनी पड़ेगी। मैं दोबारा सिर्फ आता हूँ। मैं जावेद इकबाल साहब भी हमारे साथ बैठे हुए हैं, इनसे भी जरा बात करते हैं। और बुनियादी क्वेश्चन जो है सब मेरा आपसे यही होगा कि जो सारी की सारी पाकिस्तान की माशी सूरत हाल है, इसमें जैसे अहमद साहब पहले भी बता रहे थे कि हमने ज़्यादा जो इस वक्त बिजनेस ग्रो करता हुआ नज़र आ रहा है बैंकिंग सेक्टर है, कि आप बस पैसे डाल दें वहाँ पे वो है, या रियल स्टेट में किसी हद तक आपको है, वो भी जब से अभी कुछ अरसे से वहाँ भी इन्वेस्टमेंट नहीं हम देखने में आ रहे, जब से कुछ क्रैकडाउन शुरू हुआ है और कुछ बड़े बड़े रियल स्टेट के एक्टर्स को भी जो है कि वो कुछ केसेस के अंदर इन्वॉल्व किया गया। तो पाकिस्तान की मईशत का पहिया जो है वो ना सिर्फ चलाने के लिए बल्कि ज़रा इसकी स्पीड अप करने के लिए आप क्या समझते हैं कि कौन से बुनियादी ऐसे इकदाम हमें लेने चाहिए जिसकी वजह से कास्ट ऑफ डूइंग बिजनेस भी नीचे आ जाए, हम आलमी मार्केट में ज़रा मुकाबला भी करने के काबिल हो सके, ताकि हमारे एक्सपोर्ट भी बढ़ सके और हमारी जो मईशत का पहिया और जो रफ्तार है वो भी तेज़ हो सके? देखिए, इसमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा हमें। हमारी जो ये प्रॉब्लम है ना, ये विशेष साइकिल है पाकिस्तान इकॉनमी का। अब 2013 में देखें आप कि हमने 2% से हम 16-17 में आए 6.5% पे, फिर हमारे रिजर्व ख़त्म हो गए और फिर 2019 में फिर हम IMF को चले गए, फिर हम नीचे आए। अब थोड़ा यानी हमारा प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास जैसे ही हम 6.5% पे जाते हैं हमारे रिजर्व ख़त्म हो जाते हैं और फिर हमारी इकॉनमी कोलैप्स करना शुरू कर देती है और फिर गवर्नमेंट ये करती है उसको स्लो करना शुरू कर देती है। असल चीज़ ये है कि हमारे यहाँ फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं है या हमारी एक्सपोर्ट नहीं है। दो चीज़ें हैं जो आपकी इकॉनमी को पेस दे सकती हैं, एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो आ जाए, या फिर ये है कि आप एक्सपोर्ट बढ़ाएं। वो दोनों में हम रह जाते हैं। हमारी एक्सपोर्ट जो है आज तक 30 बिलियन क्रॉस नहीं किया उसने, और साथ इंडिया बैठा है, देखिए 650 एक्सपोर्ट कर रहे हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट की आपने बात की है, वो तो चीन का दौरा हुआ है, यूएई का दौरा हुआ है, फिर उसके बाद सऊदी अरब के वाले से, लेकिन कोई देखिए मैं बताऊं इस तरह है कि आप ना देखिए, जो इन्वेस्टर होता है ना वो देखता है इन्वायरमेंट, कि उसको जब इन्वेस्टर को कोई इंटरेस्ट नहीं होता सिवाय इनकम से कि उसको रिटर्न क्या मिलेगी। यहाँ पे ऐसा हालात हो जाते हैं कि जो इन्वेस्टर आके फंस जाता है, तो वो देखता है मेरी अपॉर्चुनिटी कहाँ पे ज़्यादा अच्छी है, वो वहाँ जाता है। वो हमारा रिश्तेदार तो नहीं है कि यहाँ इन्वेस्टमेंट करेगा। अब इंडिया में देखें ना, सऊदी अरब में कितनी इन्वेस्टमेंट की है अभी पिछले 2 साल में। इंडिया अगर आप देखें तो इंडिया की जो इंपोर्ट है वो $725 अरब है, उनकी इंपोर्ट जो है वो एक्सपोर्ट 525 है। तो 200 अरब का जो गैप है उसमें 100 अरब उनकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट है और 100 अरब उनकी रिमिटेंस है। अगर आज इन्वेस्टमेंट वहाँ बंद हो जाए तो पता नहीं क्या हाल होगा उनका। सिर्फ यह कि वहाँ पे कॉन्फिडेंस दिया हुआ है इन्वेस्टर को। सर्विसेज सेक्टर के अंदर भी बड़ा ग्रो किया उन्होंने, $400 अरब की उनकी सर्विसेज सेक्टर की जो है कि वो भी वहाँ से अर्न कर रहे हैं। अभी मैं समझता हूँ कि अभी देखें जिस तरह आपने कहा मार्केट की बात की, अब गवर्नमेंट के पास कोई चॉइस नहीं था कि इकॉनमी कैसे स्लो करे, क्योंकि एलसीआं खोलनी बंद कर दी इन्होंने, इंपोर्ट धड़ हो रही थी, तो गवर्नमेंट ने फिर मार्कअप को कर दिया 22% और सारी इकॉनमी बिल्कुल बैठ गई आपकी। उससे नेगेटिव ग्रोथ क्यों आई है आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर की, कि सब की प्रोडक्शन कम होगी, बाहर ही खत्म हो गया। जो जिस तरह कृषि इंडस्ट्री बैठ गई जिसमें 40 फैक्ट्री होती हैं इंडस्ट्रीज, तो ये गवर्नमेंट ने खुद स्लो डाउन किया है। अब मैं समझता हूँ कि हमें ये चाहिए कि हम जो होता है ना कि फॉरेन 6.57, हमें इस पर नहीं जाना चाहिए, हमें 2-3 रख के इकॉनमी को स्टेबल करना चाहिए और हम जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाएं, नहीं तो एक्सपोर्ट बढ़ाएं। ये हमारा रास्ता है। अगर कोई भी हम शॉर्ट कट करेंगे 5 साल बाद फिर हमें इसको चेंज करना पड़ेगा।
अहमद साहब, एक चीज़ जो बड़ी एक और इम्पॉर्टेंट ये है कि एक ज़माने में हम इकोनॉमिक सर्वे में चैप्टर देखते थे कॉटेज इंडस्ट्री का, एसएमई सेक्टर, ये बैकबोन कहा जाता है इसको कि अच्छा जी कि आपकी जो मिडिल और लो मिडिल इनकम क्लास है कि वो अगर आपकी घरेलू इंडस्ट्री फ़रोग पाती है तो वहाँ पे बिजनेस जनरेट होते हैं, रोज़गार भी मिल रहा होता है और म्यार ज़िंदगी बुलंद हो रहा होता है। तो वो हमारे इकोनॉमिक सर्वे के चैप्टर से निकल ही गया बिल्कुल। तो वो क्यों ये सारा का सारा बंद हो गया और उसको कैसे हम बहाल कर सकते हैं? देखिए सर, जब तक टॉप टियर की मैन्युफैक्चरिंग नहीं होती उसके साथ कनेक्टेड होती है जितनी कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हैं। फॉर एग्जांपल यू टेक इट एज टेक्सटाइल इंडस्ट्री, सो उसके साथ कनेक्टेड होती है लूम और बाकी सारी। लाइक वाइज ऑटोमोबाइल है तो ऑटोमोबाइल इज़ कार मैन्युफैक्चरर, बट उसके साथ कुछ कार्स के इधर मैन्युफैक्चरर्स हैं, कुछ पार्ट्स ये हो रहे हैं कुछ। जब सारी चीज़ें ही स्लो डाउन हो चुकी हैं तो उसको कैसे कर सकते हैं रिवाइवल? हाउ डू आई सी आई वांट कि पाकिस्तान का इस वक्त देखें, बीइंग एम्बिशियस आई माई सेल्फ इज़ अ डस्ट लिस्ट। अगर मैं बीइंग एम्बिशियस अगर हम ये सोचें कि यार कि एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा देनी हमने, वो पॉसिबल नहीं है। ये जिस तरह से जावेद साहब कह रहे हैं, इट इज़ एग्जैक्टली हाउ इट इज़ गोइंग टू बी लाइक, किस तरह से कि इट हैज़ टू स्लोली प्रोग्रेस। अगर पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स ड्रास्टिकली बढ़ानी है तो वी हैव ओनली टू डिफरेंट सेक्टर्स विच वी थिंक। वन इज़ मेजरली IT सेक्टर। IT सेक्टर एक ऐसा है जिसको कोई इंफ्रास्ट्रक्चर और नहीं चाहिए अपार्ट फ्रॉम व्हाट वन बिल्डिंग एंड वन सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, दैट्स इट। वी वांट टू मेक श्योर, वी हैव टू मेक श्योर कि उसमें जितना ज़्यादा से ज़्यादा एग्रेसिवली इस आज के बजट के अंदर वी वांट टू सी अ वेरी फॉर्चुनेट किस्म की हमें एक पॉलिसी नज़र आए जिसमें IT एक्सपोर्ट को और ज़्यादा बूस्टअप किया जाए, बिकॉज एमरजेंट सोर्स ऑफ सर्वाइवल फॉर पाकिस्तान इज़ एक्सपोर्ट्स, और जिससे इधर से मिल सकती हैं। सेकेंडली सर्विसेज इंडस्ट्रीज़ जो हैं जिसमें पाकिस्तान का कोई नाम ही नहीं है दुनिया में। हम लोग देखते थे हॉस्पिटैलिटी के अंदर कि फिलीपींस इज़ द बेस्ट। आज हॉस्पिटैलिटी में अक्रॉस द वर्ल्ड वी आर सीइंग फेसेस जो कि श्रीलंकन्स हैं, जो कि इंडियंस हैं। पाकिस्तानीज़ का अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा सेटबैक है कि हमने कभी इस पे फोकस नहीं किया। हम अपना जो ह्यूमन रिसोर्स हैं वो बाहर के मुल्कों में भेज देते हैं, लेकिन वी डू नॉट ग्रूम देम इन टर्म्स के जो सिर्फ वो एम्प्लॉयमेंट करते हैं ले मैन स्केल के, जिसमें जाके बाहर वी वांट टू ग्रूम देम। अगर इंडस्ट्रीज़ को नहीं बूस्ट अप कर सकते तो एटलीस्ट गवर्नमेंट को इन चीज़ों की तरफ लाजमी फोकस करना चाहिए। इंडस्ट्रीज के हवाले से आपने बात की है कि एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। एक्सपोर्ट टैक्स के हवाले से भी आपने बात की और उस हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि मिनिमम जो है 1% जो है वो उसको बढ़ाया जा सकता है। इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन एक छोटे ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। स्किन केयर अब सोप में पहली बार विटामिन C और E के साथ। लक्स, जो आपके चेहरे से दाग धब्बे कम करने में